अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। पिछले 24 घंटों के दरमियान जो बड़ी खबरें बनी हैं कौमी और बैनुल-अक़वामी, उन पर हम नज़र डालेंगे। हम बात करेंगे प्रधानमंत्री ने जिस तरह से कहा है, यानी हम ये क्या समझ सकते हैं कि प्रधानमंत्री का एक बड़ा मजबूत जवाब रहा कि डोनाल्ड ट्रंप को उन्होंने रास्त तौर पर ना सही लेकिन बिलवास्ता तौर पर इस बात का तो जवाब दे दिया कि हिंदुस्तान की जो मईशत है, इकनॉमी है, वो डेड नहीं है, मरी हुई मुर्दार नहीं है, बल्कि ये दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत बनने जा रही है। तो इस पर थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे, इससे आगाज़ करेंगे और इसके साथ फिर हम बात करेंगे SIR, यानी जिस तरह से बिहार में SIR का मामला जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। अब इस हवाले से इलेक्टोरल जो ड्राफ्ट है वो जारी कर दिया गया है, उसमें 65 लाख अफराद जो है इनके नाम खारिज हो गए हैं। तो ये किस तरह का अमल है, और जबकि अदालत के ज़ेर दौरा हैं और इस पर बहुत सारे रिएक्शंस भी आ रहे हैं, रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहे हैं। और RJD के जो लीडर हैं तेजस्वी यादव, उन्होंने कहा है कि हर असम्बली हलके में 20 से 30 हज़ार वोटर्स जो है इससे मुतासिर होंगे। क्या मामला है, इस पर नज़र डालेंगे जो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर दौरा है। और कांग्रेस का सालाना लीगल कॉन्क्लेव हुआ जिसको कांग्रेस की क़यादतों ने मुखातब किया, और इसमें रीजनल जो लीडर्स थे उन्होंने भी शिरकत की, उन्होंने भी इसको मुखातब किया, क्या कहने की कोशिश की, क्या ये कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे। मुंबई और कोलकाता के दरमियान जो यानी सफ़र होता है इंडिगो के फ़्लाइट में जो वाक़या पेश आया, मुंबई से कोलकाता जाने वाले फ़्लाइट में जिस तरह से एक बारिश शख्सियत जिसका हुलिया जो है मुसलमानों का था, उसको एक शख्स ने यानी तमाचा रसीद कर दिया। ये न सिर्फ भारत में बल्कि यानी इंटरनेशनली ये वाक़या जो है वायरल हुआ है। इसकी बड़ी शिद्दत के साथ जो है मज़म्मत की जा रही है। और बहरहाल क्या मामला है, इसको यहाँ तक कि BBC ने जो है यानी काफ़ी मज़म्मत के साथ उसकी जो है कवरेज की है कि किस तरह की जहनीत वाले लोग हैं जो इस तरह की हरकत करते हैं और ये क्या ज़ाहिर करता है। इसी के साथ हमारी देश की जो महिलाएं हैं, महिलाओं के हवाले से प्रधानमंत्री के बहुत सारे इनकी यानी ताज़ीम के हवाले से, इनकी सुरक्षा के हवाले से बहुत सारी बातें होती हैं। लेकिन इसी के साथ प्रज्वल रेवन्ना जो जिनको बहुत कहा गया है कि बचाने की कोशिश की गई, लेकिन बहरहाल उम्र कैद की जो है सज़ा इनको सुनाई गई है। लेकिन क्या कुछ होगा आगे, ये भी जो है वक्त ही बताएगा। और इंटरनेशनली अगर हम रुख करें तो फ़लस्तीन में, गाज़ा में फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी व सारी है। पिछले 24 घंटों के दौरान 106 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं और 7 अफराद भूख मरी के नतीजे फौत हुए हैं। इसराइल का जुल्म ज़्यादती जारी व सारी है और दुनिया तमाशाई बनी हुई है। ये और बात है कि अब यूरोपीय ममालिक की जानिब से फ्रांस के बाद फिर यानी पुर्तगाल, और फिर पुर्तगाल के साथ ही साथ माल्टा अब ये तस्लीम करने की बात कर रहे हैं। लेकिन क्या दमखम है इनके तस्लीम करने में, और ये क्या कर सकते हैं, इनके बारे क्या बिलीव हम कर सकते हैं, इस हवाले से भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और साथ ही साथ यूक्रेन जंग के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि अमेरिका ने कहा है कि नेटो का ताउन अगर मिलता है तो फिर हम नेटो के ताउन के साथ यूक्रेन को मजीद हथियार फराहम करेंगे, यानी जंग का मामला टला नहीं है। और इसी के साथ साथ भारत को चिढ़ाने का जो मामला है डोनाल्ड ट्रंप जारी रखे हुए हैं। अभी यहाँ तक एक रिपोर्ट के हवाले से कह रहे हैं, यानी ऐसा लग रहा है कि सवाल ये किया जा रहा है कि क्या ट्रंप भारत की हुकूमत चला रहे हैं, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि भारत, हवाला देकर कह रहे हैं कि भारत रशिया से अपनी जो है ख़रीदारी जो ऑयल की है वो रोक देगा, जबकि भारत की जो है ने इसकी तरदीद की है इस हवाले से। तो इस पर भी हम बात करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप आखिर प्रधानमंत्री पर और हुकूमत हिंद पर, भारत पर किस तरह का दबाव बना रहे हैं। ये 25% का मामला, एक तरफ भारत के साथ ये रवैया, ये सलूक है, और दूसरी जानिब पाकिस्तान पर नवाजिशा ज़रूर उनकी जो है नज़र आ रही हैं। इसको लेकर भी मगरबी मीडिया में काफ़ी जो है तबसरे चल रहे हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप किस तरह के दबाव में नरेंद्र मोदी को ला रहे हैं। और अभी तक भारत का जो यानी रद्द-ए-अमल सामने आया है वो अब भी अमेरिका को खुश करने, कहीं ना कहीं एक रास्ता निकालने और खुश करते हुए अपने मामले को निपटने जैसा है ठोस और मजबूत और सख्त जवाब अभी तक भारत की जानिब से नहीं आया, ये वेस्टर्न मीडिया कह रही है।
میرے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر صحافی سیاسی تجزیہ کار ایم اے ماجد صاحب. میں ماجد صاحب کا اسٹوڈیو میں استقبال کرتا ہوں. ماجد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماجد صاحب سب سے پہلے پردھان منتری کی بات سے کریں گے. آپریشن سندور کی بھی بات انہوں نے کی اپنے خطاب میں, اور ہندوستان کی تیسری بڑی معیشت بننے کی بھی انہوں نے بات کی, اور جو بھارت کو آنکھ دکھائے گا, بھارت پر حملہ کرے گا, اس کو پاتال میں بھی جا کر جو ہے ختم کرنے کی انہوں نے بات کی. اور لوگوں سے یہ سوال کیا کہ کیا آپ آپریشن سندور سے خوش نہیں ہیں؟ کیا دہشت گردوں کو مارا جاتا ہے تو آپ خوش نہیں ہیں؟ یہ کیونکہ کانگریس اور کانگریس کے جتنے چیلے چپاٹے ہیں, انہوں نے کہا کہ وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. دیکھیے, جس کا اوڑھنا بچھونا سونا سوچنا بولنا سب کچھ جھوٹ پہ, دروغ گوئی پہ اور بالکل جملوں پر مشتمل ہوتا ہے, اس سے آپ کوئی صحیح یعنی بات کی, سچائی کی, صداقت کی, حتیٰ کہ شجاعت کی بھی توقع نہیں کر سکتے. کیونکہ جھوٹ ایک ایسا معاملہ ہے کہ ایک انٹاکسیکیشن ہے ایک معنوں میں, اس سے باہر نکلنا بہت مشکل کام ہے. ایک جھوٹ کو نبھانے کے لیے 2 جھوٹ بولنی پڑتی ہے, 2 جھوٹ کو نبھانے کے لیے 100 جھوٹ بولنی پڑتی ہے. اب رہی بات, میں بھی انٹرنیشنل میڈیا میں آپ جیسا بتائے کہ بھئی ہندوستان کا جو ہے پھیکا ریئیکشن, بالکل پیوش گوئل پارلیمنٹ میں بولے ہم اسٹڈی کر رہے ہیں. کرتے رہیں گے اسٹڈی, برابر کرتے رہیے, لوگوں کو دھوکہ دیتے رہیے. دیکھیے کتنی اسٹڈی کا کھلا سامنے ہے, جو ہے ہمارا نیشنل اسٹاک ایکسچینج اور بامبے کا اسٹاک ایکسچینج, یہ دو, بامبے کا بہت زیادہ والا ہوتا ہے جو قومی طور پہ جو ہے خطوط تیار کرتا ہے. تو خیر کمپنیوں کا معاملہ ہے, کارپوریٹ کا معاملہ ہے, یہ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن 25% جو ٹیرف ہے اس سے ہماری جو پیداوار جو باہر جانے والی ہے, جو ایکسپورٹ ہونے والی ہے, کیا وہ جا سکتی ہے کیا؟ اس سے ہماری کتنی کمپنیوں کو اور ہمارے کسانوں کو, یا ہمارے جو ایم ایس ایم ایز تو کرتے ہی نہیں ہے, یہ پورا جو ٹھیکہ ہے وہ بڑی کمپنیوں نے لے رکھا ہے. جی ہاں, ہر چیز میں, ایگرو میں ہو, ایئر اسپیس میں, ایگرو سے لے کے ایئر اسپیس تک بے شمار شعبے ہیں. تو کیا اب $1 کی چیز 125 میں جا سکتی ہے کیا؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا. اور ایک بات, دوسری طرف آج بھی ٹویٹ دیکھا میں ڈونلڈ ٹرمپ کا, یعنی کھلا طور پہ کہا کہ بھئی آپ اور جائیں, ایک معنوں میں یعنی روس اور ہندوستان کی اکانومی, ہاں بالکل اکنامی کے ساتھ چلے جائیں. اتنی تذلیل کے باوجود بھی ہم کچھ نہیں کر پا رہے ہیں. آخر کیا ہماری ایسی کیا ہے؟ پھر وہ 56 انچ کا سینہ لال آنکھ دکھانا, وہ کس پہ ہوتا ہے؟ یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے نا. اور ایک بات جہاں تک ہے اکانومی کا, میں راہل گاندھی کی بات تو خیر اپوزیشن میں ہے تو بولیں گے. تو انہوں نے جو ہے کہا کہ یہ دھڑام سے گر چکی ہے اکانومی, اب نام کی چیز ہی نہیں ہوتی. آپ تیسری بڑی اکانومی کے بول رہے ہیں آپ. انہوں نے کہا کہ ہمارا جو گھریلو پیداوار ہے, GDP جس کو کہتے ہیں, جی, آپ کچھ عرصہ پہلے جاپان سے تقابل کر رہے تھے کہ ہم نے جاپان کو جو ہے اوورٹیک کر لیا ہے, فلاں ہے. جاپان کی آبادی, جاپان کا پر کیپٹا انکم, جاپان کی GDP, یہ تینوں ہمارے اخبارات میں بھی دیے ہیں اس کے بارے میں. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے کچھ اخبار, خاص کر 2 بڑے قومی اخبارات ہیں, وہ کم از کم تھوڑا سا دیے ہیں, اسٹڈی کریں. خیر کنکلوژن نہیں دیا انہوں نے, چونکہ کنکلوژن کچھ دیں گے, اپنا فیصلہ کچھ دیں گے تو سرکار جو ہے اچھا یہ بات ہے ہم بتائیں گے آپ کو. تو لہٰذا انہوں نے حساب تو دے دیا, کتاب بند کرنا بھول گئے, مطلب آمدن بھولا گیا. تو اب یہ 2 بڑے اخبار آپ سمجھ گئے ہوں گے کون سے بڑے اخبار ہیں جو قومی سطح پر بہت مشہور ہیں. اور ایک اخبار تو ایمرجنسی میں تو جم کر کام کرا تھا, وہ اس کا نام آج بھی بہت مشہور ہے. خیر وہ بھی تو ہے کئی موقعوں پر سرکار کے گن گاتا ہے, خاص کر جو کمیونل جو سینسیٹیو معاملات ہوتے ہیں تو اس کا جو رخ ہے وہ رائٹسٹ کی طرف ہوتا ہے. سمجھ گئے ہوں گے آپ کس طریقے. اس کے باوجود بھی اس کے کچھ کالم نگار نے کھل کے بات کہی کہ ہماری اکانومی کے جو دعوے ہیں, پھر اس کا کمپیریزن کیا ہماری آبادی سے, پھر ہمارے پاس کتنے لوگ غریب ہیں. تو یہ سوال بھی عام طور پر اس سے پہلے بھی آپ بھی کر چکے ہیں, جب اتنا ہمارا GDP ہے اور ہم تیسری بڑی اکانومی دنیا کی بننے جا رہے ہیں, پھر یہ 80 کروڑ لوگوں کو مفت اناج کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ اور بے روزگاری کی جو شرح ہے وہ کیوں آگے بڑھ رہی ہے؟ جو بے چھت لوگ ہیں ان کی تعداد کیوں بڑھ رہی ہے؟ اب تو بے چھت میں ایسے بھی لوگ آ گئے ہیں جن کو
बुलडोजर के जरिए उनको बेइज्जत कर दिया गया। ये भी जी। सैकड़ों की तादाद में है, हज़ारों की तादाद हज़ारों में, की सैकड़ों की तादाद में नहीं, हज़ारों की तादाद में, खासकर उत्तर प्रदेश में, आसाम में, उत्तराखंड में, ये 3 रियासतों में तो बहुत ज़्यादा है। तो ये क्यों हो रहा है? तो हर बात पे ताज्जुब, हर बात पे। अब देखिए पुणे में क्या हुआ है। पुणे में जो है एक बात का बहाना बनाकर किस तरीके से दंगे मस्ती की गई है। अभी आप जिक्र कर रहे थे हिंदू, अब देखिए ये तो खैर थप्पड़ मारने का है, तो इससे पहले 2 वाक़यात में पेशाब कर दिया, जी वो भी न्यूयॉर्क से दिल्ली आ रहा था। जी जी तो ये नहीं, हिंदुस्तान है भाई, कुछ भी कर सकते हैं, इंडियंस है, कुछ भी कर सकते हैं। ठीक है, लैबोरेटरी खाली नहीं थी तो क्या करेंगे, बाजू की सीट पे कर दिए, बेचारी खातून बैठी हुई थी उसके ऊपर, क्या कर सकते हैं। ये नहीं, उसके बावजूद क्या हुआ है, कुछ हद तक आया, नो फ्लाई होगा उन्हें, मतलब उसके बाद सुकून से चले गया, वो कुछ होने का नहीं है। तो हिंदुस्तान में चूंकि इंसाफ के 2 मेयारात हैं। अभी आप देखे होंगे जो 2006 के जो सीरियल बम ब्लास्ट जो लोकल ट्रेन में हुए, जी। उसके बाद मालीगांव का हुआ, जी। उसका खाली एक ऑपरेटिव पार्ट हम पढ़े हैं, वो पूरा जजमेंट तो हम नहीं पढ़े, लेकिन जो भी ऑपरेटिव पार्ट हमने पढ़ा उसमें तो खुल के बात है, किसी को जो है मासूम को फंसाना है और मुजरिम को बचाना है। ये चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं। जी। तो ऐसे में हमारी इकोनॉमी कैसे जाएगी? और इकोनॉमी, और एक चीज़ हो रही है कि खासकर काउ बेल्ट में, काउ बेल्ट माने जो उसमें अब आप महाराष्ट्र को भी जोड़ लीजिए, काउ बेल्ट तो नहीं है, लेकिन वो काउ बेल्ट तो सिर्फ हिंदी रियासतों को कहते हैं। या तो हिंदी की मुखालिफत होने की वजह से फसाद करवाने की कोशिश की जा रही है, और वही पुणे का जो पुणे का मामला जो है मामला, वही जी। हुआ। और देखा, मैं कॉलम भी पढ़ा उसके बारे में, कहा कि इनको एक ज़रूरत है, काफ़ी शिद्दत की ज़रूरत है, चूँकि ये सिक्के राजुल वक्त है कम्युनल राइट्स, जब भी कुछ मामला होता है उसको डाइवर्शन करने के लिए एक बड़े केस काम कराते हैं ना, तो वो जो हिंदी वर्सेस मराठी चल रहा था वो पीछे चले जाता, अब जो चल रहा ना वही जी है। हाँ। तो ये सिक्के राजुल वक्त है इनके लिए, कभी भी ये जो है, ये इनका जो नुस्खा है, बड़ा कीमिया नुस्खा है ये, तो ये काम आता है। तो अब ये बताना मकसद है कि हिंदुस्तान की, अब देखिए हमारी जो फिनांस साहिबा है वो तो बिल्कुल खामोश बैठी हुई है। एक मरतबा उन्होंने एक बड़ा अजीब दिखा मुझे भी, जी जब रुपए के मुकाबले में डॉलर काफ़ी महंगा हो गया था, अब तो 87 कुछ चल रहा है, 87 पॉइंट कुछ 60 चल रहा है। तो जब ये 80 के ऊपर आया था, तो जब उनसे पूछा गया भाई क्या है, डिवैल्यू हो रहा है इंडिया, नहीं ऐसा नहीं है, हमारा रुपया तो वहीं रुका है, अपनी जगह है, डॉलर हो रहा है तो हम क्या करेंगे, डॉलर बढ़ गए तो बढ़ने दो उसको। जी यानी देखिए इतनी दीदा दिलेरी, इतनी झूठ, इतनी ढिठाई, ये किधर ले जाएगी कौम को? और सबसे ज़्यादा ये समझ रहे हैं कि हिंदू को फ़ायदा पहुंचाना है। अब देखिए ऑपरेशन महादेव बोल के रखे, जी मैं पूछने लगा, भाई खुद पार्लियामेंट में बात हुई है, उनसे पूछा गया, हमारे जो है चाणक्य कहते हैं ना उनको, जी मोटू भाई को चाणक्य कहते हैं, तो उनसे पूछा, अरे भाई ये नाम क्यों रखा है? आपको मालूम है औरंगजेब से लड़ते वक्त शिवाजी महाराज, छत्रपति शिवाजी महाराज ने ये नारा दिया था, हर हर महादेव। देखिए तकसीम के वक्त जो फसादात होते थे, खुद हैदराबाद में जो मेरे वालिदैन, जिससे मेरे को जो कुछ मालूम हुआ, उस वक्त जब ये लूट हो रही थी, बलवाई ये नारा लगाकर आ रहे थे, घरों को लूट रहे थे, और मेरी माँ उसकी विटनेस थी। तो इन वो एक किस्म का नरेटिव अब वो फिर चला, हालांकि वो उसके बाद काफ़ी जो है सुधार हुआ, लोग फिर आपस में एक हुए, फिर जिंदगियां गुजरने लगी। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि गुज़श्ता 10-11 साल से जो माहौल गया, पहले ये होता था जो है, जो ज़ख्म है जिस्म पर लगता था, अब जिस्म से ज़्यादा जहन पर लग रहा है, जो ख़तरनाक है। पहले जहन पर नहीं लगता था जी ज़ख्म उस वक्त सूख जाता था, उसके बाद मुंतकिल हो, जी बिल्कुल। ये जो यानी हाथ पे, पाँव पे, जिस्म पे कुछ मार लगते थे जी। फसादात में, जी वो मंदबिल हो जाते थे, यानी उसका मरहम होता था। लेकिन जहन का जो ज़ख्म है उसका कोई मरहम अभी तक नहीं है। तो सरकार ने, अब मौजूदा सरकार ने और उसके चिंटूस ने पूरी तरीके से कहा गया, भाई जिस्म पे तो खैर मार लो, एका दुक्का, आप जैसा भी खेलना है खेल लो, लेकिन सबसे ज़्यादा जो निशान करना है आपको जहन पे मारना है, क्योंकि जहन का कोई इलाज नहीं होता। ये चीज़, इस पर सरकार अमल कर रही है, और यही वजह है कि अब तो खैर आपस में भी लोग ऐसे ही हो जा रहे हैं। अब देखिए हिंदी बेल्ट में खुद समाज के अंदर क्या हो रहा है, अभी आपने एक वाक़या दिया, खैर कोई तबके का होगा नहीं होगा जो भी होगा, लेकिन लोगों में एक सेंस पैदा हो गया, इंटॉलरेंस जिसको कह सकते हैं, जी कोई भी वो चीज़ है। हालांकि वो जिस शख्स को मारा गया वो बीमार शख्स है, जी हाँ पैनिक अटैक हुआ उसको, हाँ जी और पैनिक अटैक कभी भी होता है, हमने भी देखा पैनिक अटैक कैसा होता है, जी एकदम तबीयत खराब हो जाती, हिजान पैदा हो जाता,
اور وہ کچھ بولنے لگتا کچھ بھی ایسی. تو حالانکہ وہ علامت ہے اس کی پینک اٹیک کی. تو اس کا فلائٹ میں ہوتا کئی لوگوں کو فلائٹ فوبیا بھی ہوتا ہے. میں کئی ایسے لوگوں کو دیکھا کہ وہ اختلاجی کیفیت بھی جس کو بولتے ہیں. تھر تھر کانپنے لگا. ارے بولے بھائی کبھی بیٹھے نہیں, کوئی ایسی طبیعت ہو رہی. تو فوری جو ہے بعض وقت تو پائلٹ اگر وہ سمجھدار ہے تو اس نے راستے میں قریبی جو وہ ایئرپورٹس ہوتا اتار کے اس کو میڈیکل کیئر کے لیے چھوڑ دیتے, پھر بعد میں آگے بڑھتے. ایسے بھی کئی کیسز ہوئے. جی. تو بیمار کو بھی نہیں دیکھ رہے ہیں لوگ, چاہے کئی طبقے کے ہوں. اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ صرف ہندو طبقے میں ہونا ہے یا مسلمان میں ہونا ہی نہیں ہے. سبھی طبقوں میں یہ رجحان انٹالرنس کا پیدا کر دیا گیا. جی مائی صاحب, اب اس حوالے سے اب سوال یہاں پر یہ ہے, پھر اس کے بعد پھر ہم SIR کی طرف جائیں گے کہ ہم نے بڑے آسانی کے ساتھ کہہ دیا کہ ہم دنیا کی تیسری بڑی معیشت بننے جا رہے ہیں, اور ڈونالڈ ٹرمپ جو ہے بے عزتی کر رہے ہیں, توہین کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے ہماری جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں وہ متاثر ہو رہی ہیں, انویسٹمنٹ جو ہے متاثر ہو رہا ہے. ہمارا جس طرح سے آپ نے ابتدا میں کہا جو اسٹاک بازار ہے, چاہے وہ BSE ہو چاہے وہ NSE ہو, اس میں بری طرح سے گراوٹ ہے. اور یہ اس کا جواب کس انداز میں ہونا چاہیے تھا؟ یہ کافی ہے پردھان منتری نے کہہ دیا کہ بھائی آپ بول رہے ہیں اپنی بات کر لیں, ہم تو دنیا کی تیسری بڑی معیشت بننے جا رہے ہیں. کافی ہے یہ جواب؟ دیکھیے ٹھیک ہے, ہندوستانی ان لوگوں کو بتانے کے لیے ضروری ہے, لیکن دنیا میں جو اکانومی اور مانیٹری چیز یعنی مالیات کی جو لین دین ہوتی ہے ایک ریگولیشن سے چلتی ہے. جی. اور دیکھیے 2014 میں انڈیا بمقابل ڈالر کیا ریٹ تھا, اب 2025 میں اس کا ریٹ کیا ہے. یعنی آپ ایک 100% بڑھ گیا. 45 سے 54 کے درمیان تھا جب 2013-14 کے اندر, اب جا کر 87 یعنی 88 کے قریب ہو گیا, 87.60 ہوا. جی. یعنی 87 روپیہ 60 پیسے دیے تو آپ کو $1 ملتا ہے ابھی. پہلے جو ہوتا تھا لاسٹ یعنی 2014 کے ختم تک جب یہ اقتدار میں آ گئے تھے, مئی میں آئے تھے اقتدار میں, اس وقت 54 روپے تھا. یعنی 54 روپے دیے تو $1 ملتا تھا. جی ہاں. تو اب یہ اس سے خود اس کی اکانومی پہچان لے سکتے آپ اس کا کیا معاملہ ہے. دوسرا جو بات ہے, کئی کمپنیاں انویسٹمنٹ کرتی ہیں, یقیناً کرتی ہیں. ابھی دیکھیے حیدرآباد میں دبئی کے لوگوں کو بلایا گیا, تو خیر انہوں نے کہا کہ بھائی ہم تو انویسٹمنٹ کرنے تیار ہیں, لیکن موجودہ حالات میں ملک کے حالات اور ملک کا جو نقشہ باہر پیش ہو رہا ہے اس آنکھ بند کر نہیں رہ سکتے. اور جو فائنانشیل جرنلز ہیں یعنی جو اکانومی پہ جو ہمارے جرائد لکھے جاتے ہیں, اس کی جو معاملات ہیں, کیا انویسٹر خالی بیٹھ کے ارے بھائی میرے دوست ہیں, میرے کو گلے مل گئے, فلاں ہو گیا, میرے کو اپائنٹمنٹ دے دیے تو انویسٹ کرے گا؟ انہیں دیکھے گا, وہ جرنل دیکھتا, وہ اس میں یعنی رسالہ جو ہوتا ہے, جرنل کے معنی رسالے کا جو ہے, وہ رسالہ دیکھتا ہے. اس میں دیکھتا ہے کہ ان کی GDP کیا ہے, ان کی پر کیپٹا انکم کیا ہے, اور میرا اتنا انویسٹمنٹ ہے تو مجھے کیا ملنے والا ہے, میرے کو کیا فائدہ ہونے والا ہے, میری کمپنی کو کیا ہونے والا ہے. یہ ساری چیزیں سوچ سمجھ کر دیتے ہیں, اور کتنی آسانی سے. اب آپ دیکھیے ایک آرٹیکل دیکھ رہا تھا ہمیں, کچھ کمپنیاں جو ہے خاص کر امریکہ کی فورڈ کمپنی بند ہو گئی, مطلب ہندوستان سے آپریشن بند کر دیا انہوں کہ بھائی اب یہاں ہماری مینوفیکچرنگ بھی ہو رہی تھی, ہمارا جو ہے مختلف اسٹیک تھا. تو اس میں انہوں نے بتایا کہ آپ جو GST لگائے ہیں وہ ہم کو قابل قبول نہیں ہے, چونکہ ملٹیپل GST, چونکہ ہم جو اسمبلنگ کے لیے پارٹس لاتے ہیں کرتے ہیں اس پہ تو ہم پہلے ہی ٹیکس دیتے ہیں, اس کے بعد پھر ہماری فنش پروڈکٹ میں بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے. تو یہ ڈبل ٹیکسیشن ہو رہا ہے ہمارے کو, تو لہٰذا ہم اتنی پروفیٹیبلی ہم کو جو ہم سوچ رہے تھے ویسی نہیں ہے. اس کے لیے آسانی بنائے تو ہم برابر ہم انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. لہٰذا ہم نے وہ اپنی جو ہے یہاں کی جو پروڈکشن وغیرہ ہے ہماری اس کو بند کر دیا, روک دیا. ایسی کئی اور دوسری کمپنیاں بھی ہیں. تو خیر چونکہ یہ نظر میں آئی تھی تو میں نے اس کی مثال دی ہے. اور ڈونالڈ ٹرمپ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں, مطلب بھارت کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ٹیکس بہت ہیں, دنیا میں جو ہے یعنی سر فہرست رہتے ہیں, ان کے جتنے بھی ٹیکسز ہیں بالکل ہائی ہے. تو یہ جو جس طرح سے کہہ رہے ہیں یعنی یہ ہمارے سیدھے سیدھے جو انویسٹرس ہیں ان کو نشانہ بنا رہے ہیں. نہیں, ٹیکس کی انتہا دیکھیے آپ, کئی وقت میں اپنے پروگرام میں بھی بولتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو بھی بولتا ہوں, آپ صبح سے شام تک ذاتی طور پر گھر کے چیزیں سامان ہوں گے وہ الگ چیزیں ہیں, آپ کے ذاتی جو ایکسپینڈیچرس ہوتے ہیں اس کا ایک ڈائری میں آپ لکھ لیجیے گا. وہ ڈائری میں لکھ لے کے دیکھیے آپ جو استعمال کرتے ہیں اس پہ GST کتنا لگتا ہے. یعنی آپ کی آمدنی کا تقریباً اگر آپ 100 روپے کر رہے ہیں تو کم از کم آپ 15 سے 18 روپے تو آپ یوں ہی دے رہے ہیں.
میں پیٹرول کی بات نہیں کر رہا ہوں، ڈیزل کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ تو ویلیو ایڈڈ ٹیکس میں جاتی ہے، وہ تو بہت زیادہ ہے وہ، جبکہ ہم کو 62 روپے میں پیٹرول اور ڈیزل 62-63 روپے میں جو ایکچولی آنا ہے جی ٹیکس دینے کے بعد بھی، لیکن ملٹیپل ٹیکس کی وجہ سے جس میں سینٹرل ایکسائز ہے، دیگر جو ہے چیزیں ہیں فیول کے وغیرہ، یہ جا کے آپ کو 100 روپے پر مل رہا ہے، جبکہ رشیا سے اصل امریکہ کا جو اعتراض ہے وہ اس لیے بھی ہے کہ آپ تو سستے میں ادھار میں تو مال لے لے رہے ہیں، انرجی لے لے رہے ہیں، کروڈ لے لے رہے ہیں، لیکن سب کدھر جا رہا ہے پیسہ، یہ ٹیکسز لگا رہے ہیں جی ہاں کدھر جا رہا ہے؟ اس لیے انہوں نے ایک بالکل ایک بنانا ریپبلک، ہم تو بنانا ریپبلک سمجھتے ہیں ہمارے پڑوسی کو، اس کو کہا کہ تم ایک دن تیل بیچیں گے اس کو بول کے، ارے بولا یہ کیسا معاملہ ہے بھائی، یعنی بالکل عجیب، یعنی چارانے کے یعنی بندر کو بارانے کی رسی ہوتی بولتے ہیں نا، وہ حساب کا ارے بولا یہ وہ تو بنانا ریپبلک ہے یار، وہ کیسی حکومت ہے وہاں، کیسی حکومت ہے، خیر جو بھی ہے ان کی ہوگی، لیکن اس کو اتنا پیمپرڈ کرنے کی بات ہے، اس کو جو 6% کم کر دیا، 19% لگایا اس کو، اور کہا کہ نہیں میں اس کو ایسا کر دوں گا کہ یہ پورا نہ صرف ہندوستان بلکہ ساؤتھ ایشیا میں یہ تیل کو سپلائی کرنے والا ملک ہو جائے گا، یعنی اس کے پاس کروڈ کی اتنی فیسلٹی رہیں گی، اس کی فراہم ہوں گی، اس کی ریفائنری کی اتنی سہولتیں رہیں گی۔ ارے مولا بھائی یہ کیا کا معاملہ ہے؟ وہی پھٹیچر کنٹری ہے پہلی، وہ IMF کے پر چلنے والا، ابھی قرضہ دیے نا انہوں نے، تو خیر، اور وہ بھی دہشت گرد کا منبع ہے، جیسا ہم اکثر کہتے آ رہے ہیں، دہشت گردی تو یہیں سے نکلتی ہے، پھر ویسے دہشت گرد کو اور سہارا دینے کی بات ہو رہی، تو یہ کہیں نہ کہیں ہماری خارجہ پالیسی کی ناکامی، ہماری فائنانس پالیسی کی ناکامی، اور خیر اندرونی پالیسی کے بارے میں ہم تو کچھ کہیں گے نہیں، جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں کہ ہر دن کہیں نہ کہیں ایسا ہوتا ہے کہ نشان، آپ دیکھیے 2 ننس کو جو ہے جی ہاں پوری ہسٹری دیکھا میں، خیر وہ جج صاحب بھی ہے، ایک جو ہے بجرنگ دل کا ایک کارکن خالی ایک اورل شکایت کر دیا، بس کافی ہے، کہا کہ نہیں اب کوئی ضرورت نہیں، ان کو لے آ کے جیل میں ڈال دو۔ وہ کس مقصد کے لیے آئے، کہاں سے آئے، کیوں آئے، کیا نہیں آئے، نہیں وہ سب بعد میں ہوں گی، لہذا ان کو لے آؤ جیل میں ڈال دو۔ تو اس نے شکایت کی کہ یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹھ کے جو ہے وہاں پورے لوگ کنورٹ ہونے والے ہیں۔ دیکھیے ایک کاز ہے، ٹھیک ہے بھائی تبلیغ بھی کریں گے تو دستور کے اندر ہے، اس کے اندر ایسی گنجائش نہیں ہے، لیکن خالی ایک زبانی بیان پر چھتیس گڑھ کی پولیس اتنی ایکٹیو ہو گئی، جج نے پوچھا بھائی کیا ہے، ثبوت کیا ہے؟ صرف ایک ورکر جو ہے آپ کو بس کافی ہے بول رہے ہیں، وہ بھی جو ہے ہندوتوا کے کوئی بھی کارکن، بجرنگ دل ہو، VHP ہو، فلاں رکشک دنگ ہو، فلاں ہو، یہ ہو، وہ خالی ایک شکایت کر دینا۔ اب دیکھیے اس سے پہلے میں آپ کو یو پی کے ایک مثال دیا تھا، یو پی کے ایک شہر، اب نام آپ یاد نہیں ہے مجھے، اس میں ایک شخص کو گرفتار کیا گیا، اس کا گھر ڈیمالش کر دیا گیا، اس کی پورے اثاثے ہو گیا، یہ کہا کہ پڑوس کے قریبی دوست کے ایک نابالغ لڑکی کے ساتھ اس نے چھیڑ چھاڑ کی ہے، اس کے ساتھ کچھ بدتمیزی کی ہے بول کے، بعد میں خلاصہ یہ نکل کے آیا، تو وہ صاحب ان کا بزنس ہے تو وہ کچھ پیسے لیے، وہ جو لڑکی کے والد ہے پیسے دینے میں کترا رہے تھے، انہوں زور دباؤ ڈال رہے تھے، تو اب جا کے پوچھے دوسرے لوگوں سے، ارے کیا کرنا رے بھائی، بہت میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں، اس کو میں دینے کا وعدہ بھی کرا، اس کو واپس کرنا ہے، انہیں بولا میں میرا حالت ٹھیک نہیں ہے، میرے کو دو پیسے، یار ارے میں دوستانہ ہے، گھریلو تعلقات ہیں میرے ان کے، ہے نا، ٹھیک ہے میری بچی کے ساتھ ایسا کرا بول کے خالی کمپلین کر دو، کمپلین کرے، اور پولیس تو تلاش میں تھی، یار اچھا یہ حضرت یہ عمر میں آپ بچی کے ساتھ، ارے بھائی میں کوئی معاملہ ہی نہیں ہے میرا اچھا کوئی لکھائی پڑھی ہے نہیں، دوست ہے بول کے دے دیا پیسے میں، ٹھیک ہے چلو برخاست، گرفتار کیا، اتنی اس پہ ڈیبیٹ بھی ہوئی جم کے، پھر اس کے بعد گھر ڈیمالش ہو گیا ان کا، اور وہ بیچارہ روتے بیٹھا ہوا ہے، ہمدردی کا انجام، تو یہی ہوتا ہے، ہمدردی بھی جو ہے سکون کس طریقے سے کرنا، کیا کرنا، لکھائی پڑھائی میں ہمدردی بھی کریں گے، لکھائی پڑھائی کر کے کرو، یہ نادانی مت کرو کہ دوست بھی ہوں گا، کتنا بھی دوست ہوں، بولے دوست ہے میرے کو بھروسہ ہے بول کے، اس کے برے وقت میں کام یعنی اس کی مدد کرنے کا صلہ یہ نکلا، خود بھی گرفتار ہوئے، بدنامی ہوئی، خاندان والے کیا بولیں گے، اور تماشا ہی دیکھتے، ارے ہوا ہوں گا بھائی کیا ہے، ارے بولے اس سے بڑے میری بیٹیاں ہیں، شادی شدہ بیٹیاں ہیں، یہ ہے، میں کیسے کر سکتا ہوں اس کے ساتھ، میری بیٹی جیسا ہے، وہ نہیں ڈال دیے، پھر پورا گھر چلے گیا اس کا، یہ حواسو ہے، میرے پاس پوری رپورٹ آئی میرے پاس اس کی، تو ایسے کئی واقعات ہوں گے جو میری نظر میں نہیں آئے ہوں گے، جو نظر میں آئے وہ اس کا میں تذکرہ کر رہا ہوں۔ جی یقیناً ناظرین اس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے، ویسے ہم نے اکنامی کے حوالے سے بات کی، اور پھر ساتھ ہی ساتھ
हम अमेरिका को किस तरह का जवाब दे रहे हैं, और हमारे लिए अभी मज़ीद जो नज़र आ रहा है वो तो अपने मकाम पर है, लेकिन उसके साथ साथ अमेरिका की जानिब से क्या दबाव डाला जा रहा है, और इसके इम्पैक्ट जो हैं, इसके असरात जो है कभी कब तक रहेंगे, और कब हम इस उलझन से निकलेंगे, क्योंकि जो मुज़ाकरात चल रहे थे अमेरिका के साथ हमारे ट्रेड को लेकर, वो क्या बिल्कुलिया तौर पर हम ये समझ सकते हैं कि नाकाम हुए हैं, या फिर अमेरिका जो कुछ चाह रहा था वो हम नहीं कर पाए और अमेरिका कुछ चाहता है हमसे अब भी, और जिसकी वजह से इस तरह का दबाव बन रहा है, क्योंकि ये वेस्टर्न मीडिया में ये चल रहा है। बहरहाल हम यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद फिर दीगर मौज़ूआत पर भी बात करेंगे, और ब्रेक के बाद हम आगाज़ करेंगे SIR के मामले पर क्या कुछ पेशरफ्त हो रही है, और इससे जो बिहार में जो वोटर्स मुतासिर हो रहे हैं वो क्या मामला है, और फिर आगे हम इस हवाले से क्या उम्मीद कर सकते हैं या क्या खदशात हैं, इस पर बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद मुबाहिसा में आप सभी का दोबारा खैर मक़दम है, और अब हम बात करेंगे SIR के मामले को लेकर, इलेक्टोरल ड्राफ्ट के जारी करने के हवाले से, और फिर ये जो अमल आगे बढ़ रहा है इस हवाले से, और फिर सुप्रीम कोर्ट में बहरहाल ज़ेर दौरा हैं, अब आगे क्या इस हवाले से बात सामने आएगी। लेकिन बहरहाल भाई साहब, आसाम है, फिर उसके बाद पता नहीं मगरबी बंगाल की बात है, फिर उसके बाद कौन सी तमिलनाडु जी, और सारे मुल्क में होगा, चलिए अच्छी बात है ना, क्यों गैर शहरियों को वोट देने का हक देना है। तो अब ये जो मामला है इसमें 2-3 एंगल है जो मैंने स्टडी की है जी। इलेक्शन कमीशन की तरफ से कल जो है इसका मुसवदा जारी किया गया, ड्राफ्ट लिस्ट है ये SIR की, स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन की वोटर लिस्ट की। उसमें 2024 के पार्लियामेंट के इलेक्शन में जिन वोटर्स ने वोट दिए थे उनमें से 65 लाख से जायद है, 65,40,000 कुछ है, तो खैर हम 65 लाख मान लेंगे, 65 लाख की कटाई हो गई, छटाई हो गई इसकी पूरी। तो अभी तेजस्वी यादव जो RJD के एक बड़े कायद हैं और डिप्टी CM रहे हैं पहले, उन्होंने अपने फ़ोन पे ऐप पे बताया, अरे मेरा नाम ही नहीं है इसके अंदर बोले। फिर इलेक्शन कमीशन से एक वजाहत है, ये ड्राफ्ट है, ओरिजिनल वो अभी वो नहीं है, लिहाजा नहीं आया होगा ना। तो बोला चले, तो उन्हें बोला मैं इलेक्शन कैसे लड़ूंगा, बल्कि वो ऐप में उन्होंने पहले ऐप में था, देखो अब ऐप से गायब हो गया बोले। तो बड़ा अजीब दिखा। फिर इलेक्शन कमीशन का एक वजाहत आई, नहीं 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 वो ड्राफ्ट है, अगर नहीं है तो आप शामिल कर ले सकते हैं, 1 सितंबर तक टाइम है बोल के उस आया इसमें ये है, लेकिन आपका नाम है ड्राफ्ट में। वो चूँकि जो ऐप में जो आता है वो पूरा जो है अप्रूव्ड होने के बाद ही ऐप में चढ़ता है, लिहाजा तो लेकिन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दिया कि देखो पहले मेरा था ये नंबर फलां, ये वोटर ID नंबर था, एपिक कार्ड था ये, अब ये बिल्कुल ऐप में 0 बता दिया, 0 बता दिया पूरा। मैं कैसे इलेक्शन लड़ूँ बोल के बेचारा परेशान हो गया। अरे हो भाई, अब सताए तो तुम वो भी इलेक्शन भी नहीं लड़ सकते, तुम भी अब पैदाइश का सर्टिफिकेट निकालो बोलो लालू प्रसाद को, मैं तुम कुछ पैदा हुआ नहीं हुआ वो भी बताओ बोलो। फिर लालू प्रसाद और राबड़ी देवी का भी वो भी तैयार रखो। अब बोलने के लिए लोग कमेंट करें, देखिए उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ चिंटूस क्या करे, हाँ बर्थ सर्टिफिकेट नहीं होगा तेरे पास बोल के ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल करे। हालांकि लीडर है, हमको सम्मान करना चाहिए। तो और कहा, ये भी कहा अपने उनकी भी जो है पेरेंट्स की भी जो है बर्थ सर्टिफिकेट लगाओ, मिल जाता आपको भी बोल के। तो ये इस किस्म का जो है, तो इलेक्शन कमीशन की तरफ। अब रही बात इस तरीके से पहले जैसा होता था इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए, चलो छेड़छाड़ करके कुछ तरीके से जो है, क्योंकि ब्लू चिप्स का मामला रहता, वो चिप्स एक से उधर मामला जो है चल सकता था जी। अब SIR के ज़रिए अब पूरी डेमोक्रेसी को भी डिमोलिश कर देने की बात है, बुलडोज़र कर देंगे पूरी, हम जो चाहेंगे। और कौन से वोट कटे, अब देखिए बिहार के सीमांचल के सबसे ज़्यादा वोट कटे, सीमांचल में ज़्यादा आबादी किसकी है अंदाज़ा लगाइए। और उन इलाकों में, उन अजला में जहाँ OBCs रहते हैं, खासकर यादव, कुमरी और 3-4 ज़ातों के नाम लिए लोगों ने कि उनके वोट भी कटे हैं। और कई इलाकों में जो दलित की बस्तियां थी उनके वोट कटे हैं। तो इस तरीके से एक बहुत बड़ा एक तरीके से काम हुआ। और ये काम इलेक्शन कमीशन अपने तौर पर नहीं, इसके लिए चूँकि मैं तजुर्बा हूँ, मैं जब भी कई मरतबा डिस्ट्रिक्टों में फलां में जाता हूँ तो मुझे बताता है कि बूथ लेवल कमेटियाँ हैं भाई, फलां था BJP की, खुल के बोलेंगे
بولا یہ کیا کرتے ہیں؟ نہیں 20 ممبر رہتے ہیں صاحب اس کے اندر، اس میں ایک ہیڈ رہتا ہے اور اس کے لیے دلی سے یا کہیں سے بھی جو ہے آبزرور آتے رہتے ہیں تھوڑے تھوڑے دن کو، اور اس کا جو ہیڈ رہتا ہے 10 آدمیوں کے جو ہیڈ رہتا ہے اس کو ایک 2 ویلر دی جاتی ہے اور پھر اس کا کچھ ماہانہ کچھ دیا جاتا ہے اس کو، انہیں 10 پہ کنٹرول کرتا ہے، 10 والے ایک اور 10 کو کنٹرول کرتے ہیں. اس طریقے سے اگر مان لیجئے کسی بوتھ میں 600 یا 700 ووٹر ہیں تو ان پہ 100 آدمی برابر نگرانی رکھتے ہیں، کون سا آؤٹ کرنا ہے کون سا کرنا ہے. یہ ایکسرسائز پوری طریقے سے انہی چنٹوز کی ہے. الیکشن کمیشن کے پاس نہ تو اتنا عملہ ہے نہ اتنی بدھی ہے وہ آفیسروں میں جو بیوروکریٹس کے لیے کام کرتے ہیں، چونکہ اس میں ٹیچروں سے ان سے کام لے لیتے ہیں، یہ لوگ تو ہوتا نہیں. تو یہ پوری جو لسٹ جس طریقے سے تیار کی گئی ہے یہ پوری RSS کی شاخاؤں کے لوگ ہیں یا پھر بجرنگ دل، وشوا ہندو پریشد، ہندو رکشک، فلاں رکشک، یہ لوگوں کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں جس کو الیکشن کمیشن نے اپنا کہہ کے اس کو چھاپ دیا اور 65 لاکھ لوگوں کو آمدن نکال کے پھینک دیا. یہ بالکل. اور ایک بات بتاتا ہوں میں خیر راہل گاندھی ایک سیاستدان ہیں، انہوں کتنا سچ بولتے کتنا جھوٹ بولتے، لیکن انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا ایٹم بم، جی کس حوالے سے کیا انہوں نے؟ ایکشن کمیشن. اور ایسا ہی نہیں کہا، انہوں نے کہا کہ ثبوت کے ساتھ میں یہ بم پھوڑنے والا ہوں، اس کے بعد الیکشن کمیشن اپنی صورت دکھانے تک وہ مقابل نہیں رہے گا. اس طریقے کی صورتحال ہے. اور انہوں نے کہا کہ راجستھان، پہلے مہاراشٹر کا ذکر کیا انہوں نے، مہاراشٹر میں کیا ہوا اس کا ثبوت ہے، مدھیہ پردیش میں کیا ہوا اس کا ثبوت ہے، راجستھان میں کیا کیا اس کا ثبوت ہے ہمارے پاس، اور یہ میں آئینہ دکھانے والا ہوں، وقت پہ دکھاؤں گا، ثبوت ہے میرے پاس. جی اس پر جو ہے الیکشن کمیشن پہ چنٹوس ارے ایسا کیسا ہوتا، فلاں ہوتا، یہ شکست کو ماننے کے بجائے. اور الیکشن کمیشن چور ہے کہا انہوں نے. جی ووٹوں کی چوری کر رہے ہیں. ہاں چور ہے، چوری کر رہا ہے ووٹوں کی، کھلی طور پہ کہا. تو یہ ایسے نہیں ہے، ایک ذمہ دار ہوں گی بھائی، پارٹی ذمہ داری ہوں گی، کچھ نہ کچھ تو ہوں گی، سچائی ہوں گی. ایسا نہیں ہے کہ بالکل آپ جو ہے سویپنگ ریمارک کس کے بارے میں، وہ بھی ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے اس کے بارے میں. اور وہ گیانیشور کمار جو صاحب ہیں چیف الیکشن کمشنر کی جو ذمہ داری جس کو نبھا رہے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ خود دیکھ لیجئے، آپ کو اندازہ لگ جائے گا کہ یہ صاحب کون ہیں، کس طریقے کا ان کا چرتر کہتے ہیں نا وہ، ان کا جو کیریکٹر، ان کا جو کیریئر، جو بھی آپ کہیں گے وہ دیکھ لیجئے، اس سے کیا اندازہ لگا سکتے. لیکن ایک سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے جو ہمیشہ میں کرتا ہوں، آپ اتنی شدت کے ساتھ اگر الزام، اتنے سنگین نوعیت کے الزامات عائد کرتے ہیں، چاہے وہ EVM کی بات ہو، چاہے وہ الیکشن کمیشن کی، اب تو پوری حیت، پورا اس کا جو ڈھانچہ ہے اسی کے حوالے سے جو ہے آپ اتنا سنگین جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور پھر آپ بولتے ہیں کہ ہمارے پاس ثبوت بھی ہے، تو پھر آپ پھر اسی سسٹم میں، پھر انہی کے جو ہے سارے انتظامات میں پھر آپ الیکشنز میں حصہ کیوں لیتے ہیں؟ مطلب کوئی ایک چیز تو کریں. ابھی دیکھیے یہ بات بھی سرکولیشن میں آ رہی ہے، یعنی یہ بات بھی چل رہی ہے، اگر یہی انصاف نہیں مل پایا تو ہم جس طریقے سے ہمارے پڑوسی، ایک پڑوسی ملک میں پوری اپوزیشن نے پورا بیک آؤٹ کر دیا تھا، جی کیوں نہیں ویسی، کیونکہ اب ہم کو معلوم ہے اب کیا ہونے والا. اب دیکھیے اس لسٹ کے لحاظ سے نتیش بھی اندر ہو رہا ہے، صرف BJP آ رہی ہے، اور وہ اور ایک ہے نا دوسرے پاسوان، چراغ پاسوان، اس کو ڈیولپ کر رہے ہیں، اور ایک صاحب ہیں ان کو بھی ڈیولپ کر رہے ہیں. تو یہ طریقے سے نتیش کی تو نیا ڈوبنے والی ہے، کسی صورت میں ڈوبنے والی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ان کو 10 سیٹیں بھی لوگ بتا رہے ہیں کہ 10 سیٹیں بھی آنا. پرشانت کشور کی ذکر کرا، سوری ان کا نام بھول گیا تھا میں. پرشانت کشور BJP کے ہمدرد، یہ عام، کیونکہ میں کل ہی دلی میں ہمارے کچھ لوگوں سے بات ہو رہی تھی، تو وہاں بہار کے ہمارے ساتھی بھی آئے تھے، تو میں نے پوچھا بھائی یہ معاملہ کیا چل رہا ہے؟ ارے کھلم کھلا چل رہا ہے صاحب یہ. اور یہ سب باتیں انہوں نے بتائی. یہ لسٹ تیار کرنے والا الیکشن نہیں ہے، الیکشن کمیشن نہیں ہے، بلکہ یہ صاحبان ایک عرصے سے کر رہے ہیں، 6 مہینے سے کر رہے ہیں کام، اور یہ کام پوری طریقے سے. اور آپ دیکھیے 1 مہینے کے اندر کیسا ہو گیا سب چیزیں، 1 مہینے کے اندر اتنی صفائی، اتنی چھٹائی کیسے ہوئی، جو بھی چن چن کے چھٹائی کیسا ہوئی، جی سمجھنے کی بات ہے. تو پرشانت کشور BJP کو ہیلپ فل کریں گے، چراغ BJP کو ہیلپ فل کریں گے، اور نتیش کا چراغ بجھنے والا ہے. یہ تو بالکل ہونے والا ہے، چونکہ اب ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہا. لرزہ، یعنی حکومت فزیکلی نہیں ہوں گا، لرزہ جیسا ایک بیماری ہے، دیکھیے ریشہ جو ہاں ریشہ کا جو ہے بیماری، وہ ریشہ حکومت کے اندر آ گیا ہے. ان کو کچھ سمجھنے، اور پورا ڈومینیشن انڈیا BJP کا ہو گیا، اور وہ 1-2 ان کے ساتھی ہیں ان کا ہو گیا ہے. اس کا کچھ چلنے والا نہیں ہے، اس لیے لا اینڈ آرڈر پورا فیل ہے. اب انہوں خالی اعلانات کر رہے ہیں، اور یہ اعلانات ابھی عمل کا نہیں ہے.
फलां को इतने कर दूंगा, फलां को इतने कर दूंगा, जर्नलिस्टों को भी इतने कर दूंगा, वो बॉर्चियों को इतने कर दूंगा, इसको इतने कर दूंगा। तो ये खाली जो है ये ऐसे ही वादे हैं, और उसके बाद अगर जीतने का तो इनका सवाल ही पैदा नहीं होता। कह रहे लोग, अरे भाई आपने अपने लोगों को 15 कर दिया ना, उन्हें 15,000 देने का। अरे साहब वो क्या है, कितने लोगों को देना? वो 6,000 जो देता था सिर्फ 80 लोग, वो भी 20 साल तक, जिसकी EPF कंटिन्यू बनती रहे। जी, मतलब वाह इतनी सख्त। मतलब हाँ, मतलब EPF कौन दे रहा? आप पूरा जो है हायर एंड फायर है पूरा। कोई जो है रेगुलर एम्प्लॉय मीडिया में कहाँ है? तो वो एक दो बड़े अखबार जो कौमी अखबार जिसको बड़ा नाज रहता, उनमें भी हैदराबाद के ब्यूरो में बता रहा हूँ, वो बड़े अखबार के जो कौमी अखबार हैं सब ओचर पे आ गए। तो अब EPF कहाँ से लाएंगे? वो कंडीशन लगाए करते हैं, वो EPF रहे तो वो 15 मिलेंगे, वो भी 20 साल तक कंटिन्यू नहीं, उनका जो है प्रोविडेंट फंड होना उनका। ये तो वाला ये सब दिखाने के यार होता कुछ नहीं है सिर्फ। तो ये अभी कितने लोगों को जो 6,000 मिल रहा है सिर्फ 80 लोगों को मिल रहा करते जी। वो भी कंडीशनल है पूरा। ये क्या है? अलबत्ता भाई साहब, इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक बड़ा ऐलान ये हुआ है, बूथ लेवल ऑफिसर जो होते हैं उनकी तनख्वाहें डबल करने का ऐलान कर दिया गया है। मजीद ये SIR में जो हिस्सा जिन्होंने लिया है, ले रहे हैं, उनको जो है 6,000 रुपये इंसेंटिव भी मिलेगा। ये बड़ा ऐलान एक काश का है। तो देखो भाई, जब कोई इत्मीनान बख्श, आप क्या करते हैं, आपका कोई मुलाजिम इत्मीनान बख्श काम करता है तो आप खुशी में कुछ तोहफा तो देते हैं ना। हालांकि एक सरकारी ऑफिसर की हैसियत से इज ए पार्ट ऑफ हिज ड्यूटी, जी, ये नहीं बता रहा हूँ, लेकिन उसकी ड्यूटी तो अंजाम देना ही देना है उसको। फिर इलेक्शन की ड्यूटी में उसको अपनी मौजूदा जो जो तनख्वाह BOL जो होते हैं वो इलेक्शन कमीशन के रास मुलाजिम नहीं होते, जी, वो दूसरी महकमों से मुस्तार लिए जाते हैं। जी, जी, उनकी खिदमत जी, एक वक्त के लिए ली आर्जी जाती बुनियादों पर है, जो है। और उसको अनाउंस मिल जाता है। जी, यानी उनकी सरकारी तनख्वाह तो उनके डिपार्टमेंट, जैसा कि एजुकेशन के डिपार्टमेंट पे, रेवेन्यू के डिपार्टमेंट के हैं या किसी और डिपार्टमेंट के हैं, तो जो इलेक्शन कमीशन ने एक लिस्ट देता है कि भाई ये डिपार्टमेंट से हमको इतने लोगों की जरूरत है, वो जरूरत जो है वो CEO जो होते हैं, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो स्टेट के होते हैं, उनको कहा जाता है कि भाई ऐसी लिस्ट बनाइए। और वो लिस्ट में भी कौन कौन से वो ऑफिसरों का बैकग्राउंड देख के, और वो चुनने वाले कौन है, ये चिंटूस चुनते हैं उनको। CEO नहीं चुन, CEO खाली दस्तखत करने वाला रह गया। ये नहीं जो मेरे को बताया गया, उनके 2 दिन पहले हमारी मीटिंग थी वहाँ, तो उसमें हमारे बिहार के कई साथी थे, तो उसमें उन्होंने बताया कि देखो साहब ये सिस्टम है, अब ये पूरा सिलेक्शन इस लोगों का है, और आप जो बता रहे हैं इंटेंसिव, अरे इनाम तो देना ही देना है ना साहब। अरे ऐसा कैसा, जब आपको जो है आपकी इतनी खिदमत कर रहा उन्हें आउट ऑफ द वे जाकर, क्योंकि इसमें ऐसे नाम हैं जो पसंदीदा, ऐसे नाम हैं जो नामुकम्मिल हैं। अजीत अंजुम आप देखें, उनके 4 या 5 वीडियो बनाए उन्होंने, जी हाँ, और उसमें उन्होंने खुलासा किया, ग्राउंड पर जाके खुलासा किया, दरभंगा में जाके, दीगर इलाकों में जाके, फला जाके, फिर इंटरव्यूज भी लिए उन्होंने। लेने के बाद उन्होंने कहा कि नामुकम्मल फॉर्म, बाप का नाम नहीं, तस्वीर नहीं, तस्वीर एक की एक, इस तरीके से ऐसे कई लोग नहीं लोगों को एक्सेप्ट कर लिए गए, और जो ओरिजिनल लोग हैं फला है नहीं, ये कमी है, ये है बोल के रिजेक्ट कर दिए गए। जी, तो ये पूरी बंदर बांट हुई है, और इन 65 लाख में जो है वो तो कमी हुई है, लेकिन इसमें जो ऐड हुए हैं उसका जिक्र नहीं इसके अंदर। देखें ठीक है भाई साहब, अब आसाम से चलिए आप, आसाम और मगरबी बंगाल और फिर इसके साथ साथ बिहार, मतलब ये वो बेल्ट है जहाँ पर बंगाली जो है बहुत आकर घुसपैठी है बहुत सारे, और उन्होंने जो है अपने नामों को जो है तब्दील कर लिया, उन्होंने आधार कार्ड हासिल कर लिया, उन्होंने बहुत सारे दीगर दस्तावेज हासिल कर लिए। यही वजह है कि ये सारी चीज़ें की जा रही हैं ताकि काट छाँट हो सके, उनकी जो भारतीय मूल निवासी नहीं है उनको जो है उनको आइडेंटिफाई किया जा सके। इस अमल को आप क्यों इस पर जो है एतराज़ कर रहे हैं? देखिए 2 दिन पहले बांग्लादेशी ये सारी पट्टी पर जो है कब्जा कर रहा दिल्ली के करीब एक इलाका है जी, गुड़गांव बोल के, अब गुरुगांव ना रखे उसका, चेंज कर दे। उससे 2 वहाँ की सिलम बस्ती में 2 लोगों को निकाले, एक शायद बिहारी है या एक आसामी है, ये बंगाली है, बंगाली बोलने वाले हैं। निकाल के उनको पुलिस स्टेशन में रखे, और कौन लोग गए थे उनके पास, ये एक 10-12 लोगों की टीम गई थी, कौन सा की दल है वो, कुछ नाम दिया गया, वो कागज़ तलब करे। जी, तो वो लोग बताए भाई ये चीज़ें हैं, वो मासूम ऐसे दे दिए उन्होंने, आप पुलिस स्टेशन चलिए। उनको पुलिस स्टेशन में रखा गया, उसके बाद उनको डिटेंशन कैंप में रख दिया गया।
پھر جو ہے پوچھا گیا بھائی، تو انہوں نے بولا کہ میرے باپ دادا سے میں فلاں جگہ رہتا ہوں، آپ انکوائری کر لیجئے فلاں یہ بوال ہوا. تو جب کہ کہا نہیں نہیں، وہ پوچھ تاچھ کے لیے چھوڑے تھے. کیا پولیس کو یہ اختیار ہے کہ یہ چیزوں کو کرنا؟ ان کے گھر کو تباہ کیا گیا. یعنی گروگرام 2 دن کا واقعہ ہے، گروگرام کا ہے، میڈیا میں بالکل مختصر سا آیا، اس کا کوئی وہ نہیں ہے. اس طریقے سے پونے میں وہ فوجی کا، آسام میں ایک فوجی کا جو کارگل کے جو ہے پرم ویر پک جو ہوتا ہے، یعنی صدر جمہوریہ کی طرف سے ان کو بہادری کا انعام دیا گیا ہے. ان کے خاندان کو جا کر پوچھا گیا، ہراس کیا گیا، ان کے لوگوں کو گھسیٹا گیا، پولیس اسٹیشن لے جایا گیا. تو یہ اب جس طریقے سے آسام میں انڈیجینئس آسامیز کہہ کے ان کو ہتھیار دیے گئے، اب یہ ہتھیار بند لوگ گاؤں گاؤں پھر کے جا رہے ہیں، کاغذات دیکھتے جا رہے ہیں. تو یہ اب یہ لا اینڈ آرڈر جو ہے ان کے ہاتھ میں نہیں رہا، سسٹم ان کے ہاتھ میں نہیں رہا. اور دستور کی جو پامالی ہو رہی ہے، سب سے بڑی بات، ابھی آپ ایک لفظ استعمال کر رہے تھے لیگل کانکلو کا، جی ہاں، اس میں ایک چیز میں نے نوٹ کی ہے. جی خیر ہر قائد اپنی لیکن جو سب سے بڑا جو خطرہ بتایا گیا ہے کہ دستور اور قانون کی پامالی. اب کوئی دستور نہیں، جس کی جو مرضی ہے وہ کرے گا. اور آپ دیکھیے کنوڑ یاترا میں تقریباً 1,500 بڑے واقعات کی رپورٹ پولیس اسٹیشن میں کی گئی، بڑے واقعات کی. ایسے کئی واقعات ہیں جو پولیس ریکارڈ بھی نہیں کری. اس میں کئی ایسے علاقے ہیں جہاں سرکاری گاڑیوں کو، جو ایڈمنسٹریشن کی گاڑیاں ہوتی ہیں، کلکٹر کی گاڑیاں ہوتی ہیں، اس کو نشانہ بنایا گیا. 4-5 ایسے واقعات ہیں جس میں پولیس والوں کو نشانہ بنایا گیا. ایک واقعہ ایسا ہے جس کو یونیفارم میں پولیس والے کو ہاتھ لگا. کیا ہوا؟ کافی پلائی، اس کے بعد ان کو چھوڑ دیا گیا کہ نہیں ٹھیک ہے چلو. تو جب قانون کے 2 معیارات ہوتے ہیں تو یہ چیزیں پیدا ہی ہوتی ہیں. اس کے بعد کیا ہونے والا ہے کہہ نہیں سکتے. اب تو خطرات تو بڑھتے جائیں. اس حوالے سے میں ساتھ ہی ساتھ یہ جو بنگلہ دیشی ہونے کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گا کہ بہت سے آج اس پٹی پہ جو ہے بہت سارے بنگالی جو ہے، بس بنگلہ دیشی، بنگالی نہیں کہوں گا میں، تو ان کے حوالے سے جو یہ کارروائی چل رہی ہے تو کیا ہونا چاہیے اور کیا ہوا ہے، تھوڑا سا ہم تاریخ کا بھی تھوڑا جائزہ لے لیں. اب دیکھیں سب سے بڑی بنگلہ دیشی تو دلی کی مہمان بنی ہوئی ہے نا. جی، اس کو بھی تو نکالو پہلے. آپ اس کو کیوں حفاظت سے رکھے، بڑے چاؤ سے سیکورٹی دے کے، پروٹوکول دے کے بڑے اس سے رکھے. اس کے بارے میں کیا ہے؟ جبکہ پڑوسی ملک بول رہا بھائی وہ ہمارے پاس عدالت نے اس کو مجرم قرار دیا ہے، اس کو واپس کیجیے، اور آپ کے ہمارے درمیان مجرمین کی حوالہ کرنے کا معاہدہ ہے، ایکسٹریڈیشن ٹریٹی ہمارے پاس لکھی ہوئی ہے. ہوتی ہے بھائی چھوڑو ہم تو نہیں دیں گے اس کو. اس کے کیا ہے، اس کے بارے میں کیا ہے؟ تو اس طریقے سے یہ لوگوں کا دوہرا معیار ہے. اور جو بنگالی بولنے والا، اب دیکھیے 3 دن پہلے کلکتہ میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی، ممتا بنرجی خود اس میں تھی، اور انہوں نے انتباہ دیا بنگالیوں کے ساتھ یہی سلوک، اور انہوں نے مثالیں دی دلی کے جے ہند کیمپ کی، جہاں سینکڑوں بنگالی جو ہے مزدوری کام کرتے ہیں، ایسی چھوٹے موٹے کام، سلم بستی ہے، اس پہ بلڈوزر چلا دیا گیا. گجرات کا ایک علاقہ ہے جہاں بنگالیوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ یہ 1,500 کے قریب روہنگیا اور بنگالی ہیں، بنگلہ دیشی ہیں سوری، اس میں سے صرف 3 یا 4 کے پاس ڈاکومنٹ نہیں تھے، سب کے پاس باپ دادا سے ڈاکومنٹ رکھے ہوئے. کہا کہ یہ اس کی اتنی غلط پبلس کی گئی، اس کے بعد جو صحیح خبر آئی اس کی کوئی خبر ہی نہیں آئی. اور وہاں کئی ٹارچر کیا گیا لوگوں کے ساتھ. یہ ہوا گجرات کا، ہوا دہلی کا، ہوا اس طریقے سے آسام کا. آسام میں چن کر، اور جن کے نام جو 1985 کا جو ایکارڈ ہے نا، آسام ایکارڈ، اس میں ٹریبونل نے ان کو سٹیزن قرار دیا تھا. ان کے پاس جا کے آپ جو ہے ٹارچر کر رہے ہیں، اور انڈیجینس آسامی کہہ کے ان کو ہتھیار دے کے ان کے گھروں پہ بھیج رہے ہیں، ان کی زمینات کو، ان کے گھروں کو ضبط کر کے یا تو ان کو ڈیٹینشن کیمپ میں ڈال رہے ہیں، یا تو پھر نو مین لینڈس میں ڈال دے رہے ہیں. نو مین لینڈس ایسا علاقہ ہے جو بنگلہ دیش اور ہندوستان کو الگ الگ رکھتا ہے، وہاں جا کے ڈال. اب اس کا بدلہ دیکھیے آپ آگے چل کے کیا ہوگا. خیر ہم تو چاہتے ہیں ایسی چیزیں نہ ہو. کل ڈھاکے میں ایک بڑا فنکشن ہوا، اس میں گریٹر بنگلہ بول کے، میں ہمارے ناظرین سے بھی کہوں گا وہ دیکھیے، سلطنت بنگلہ بول کے، آپ تو گوگل بھی دے رہا اس کے بارے میں پورا، ان کا نقشہ جاری ہوا، ان کا فلیگ جاری ہوا، اور اس میں کیا بتایا، یہ جو تقسیم ہوئی، غیر مناسب تقسیم ہوئی 47 میں، جو اکثریتی علاقے تھے مسلمانوں کے جو مشرقی پاکستان میں آنے تھے، ایک لکیر کھینچ دی گئی خالی.
लोअर असम, सीमांचल, रोहिंग्या, ये राखीन बर्मा का। राखीन लिखी हुई है उसमें। जी जी। अरे बोला ये कैसे होगा भाई? और इसके लिए हम अब आज तो शुरुआत हुई है, जद्दोजहद करेंगे। और इस पर हुकूमत हिंद बांग्लादेश से वजाहत पूछ रही, और कहाँ से इसको तायद मिल रही? तुर्की से तायद मिल रही। जी। ये गलत नहीं है मैं जो कुछ कह रहा हूँ, मैं नाज़रीन से इसको वेरीफाई कीजिए, ये खतरे की अलामत है। मैंने एक बांग्लादेश का अखबार देखा, अरे भाई ये क्या मामला है, इसकी रिपोर्टिंग कैसी होती देखी। उसने कहा कि भाई तुम ये कह रहे हो कि ये बंगाली है, बांग्लादेशी है ना, ठीक है, वो इलाका ही बांग्लादेश का है पूरा, तुम क्यों बना, तो रहेगा उन्हें। आज नहीं तो कल हम वो इलाका लेने वाले। अरे बोला भाई ये तो हम पहले ही कश्मीर से परेशान हैं, ये असम से क्यों एक मसला शुरू हो रहा? अरे मसला तो ये लोग शुरू कर रहे हैं। देखिए आप इधर ही देखिए, अब बांग्लादेश की अखबार भी पढ़ी, अंग्रेजी में है, बंगाली तो हमको आती नहीं, बंगाली में क्या लिखा जा रहा है हमको मालूम नहीं। जो अंग्रेजी अखबार आते हैं उसकी रिपोर्टिंग कह रहा हूँ कि हम खामोश नहीं बैठ सकते, हमारे अड़ोस पड़ोस में क्या हो रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप मेहरबानी कर रहा है उस पर, जी हाँ। एक भी इंटरनेशनल तौर पर, हालांकि एक बड़ा फितना है ये, हिंदुस्तान के लिए एक बहुत बड़ा फितना पैदा हो रहा है ग्रेटर बंगाल के। इस पे खामोश बैठना नहीं है। हुकूमत हिंद को 56 इंच का सीना दिखाना है। आप दिखाते लाल आंख बोले ना, कहाँ है लाल आंख? बांग्लादेश को नहीं दिखा सक रहे हैं, नेपाल को नहीं दिखा सक रहे हैं, नेपाल भूटान को नहीं दिखा सक रहे। भूटान एक चीन के साथ जो है वो हाइड्रो पावर का जो है माहिदा करा। किधर जा रहा हम? ठीक है, मालदीव को गए, ताल्लुकात रीसेट बोल के, ठीक है चल लिए, लेकिन इधर क्या हो रहा है? तो ये हम जो है पड़ोस को बदल नहीं सकते। मनमोहन सिंह की बात मुझे याद आती रहती, दोस्त को बदल सकते हैं भाई, पड़ोस को नहीं बदल सकते, लिहाजा बेहतर है उसके साथ। और उन्होंने लाहौर में उनका जो गांव था, मैं वो वीडियो देख रहा था उनके गांव की, उन्होंने कहा कि मुझे अफसोस है मैं तो जा नहीं सका जब पीएम था, रिटायर होने के बाद एक वीडियो आया था उनका, लेकिन मैं जो कुछ मेरे दोस्तों के लिए करना था, उस गाँव के लिए करना था, जो कि मेरी पैदाइश जुड़ी हुई है, वहाँ उन्होंने स्कूल कायम किया, एक अच्छा स्कूल, एक ऐसी बड़ी इमारत, बेहतरीन इमारत, जहाँ वो पढ़ा करते थे, उसकी उनके दोस्तों के साथ, वहाँ दोस्त बड़ा खुश हो रहे थे, चौखंडी मतलब एक बैठने की जगह है, उसको डेवलप किया उन्होंने। कहा कि भाई देखो मैं रहूँ ना रहूँ, मेरी दोस्तों की याद आएगी, मेरे दोस्तों की औलाद की याद आएगी, इस तरीके की बात। तो देखिए हम अलग सियासी तौर पर अलग हुए हैं बिल्कुल, लेकिन तहजीबी तौर पर, लिसानी तौर पर और हर तरीके से हम एक हैं, लेकिन हम नफरतें पैदा कर रहे हैं। हम बंगाली कह के, अरे बंगाल में तो हिंदुस्तान का हिस्सा था ना कल तक, आज हमारा ये कैसा दुश्मन हो गया हमारा। म्यांमार भी हमारा हिस्सा था, ये आज कैसा, ठीक है कुछ इलाका था, राखीन में भी हमारी हुकूमत, ग्रेटर बंगाल बताया कि ग्रेटर बंगाल में 1209 से लेके 1378 तक मैं देखा वो हिस्ट्री दे रहे थे वो लोग, ये हमारी सरहदें यहाँ तक थी, लिहाजा हम इसकी बाजियाबी करेंगे, अहद लिए। मतलब देखो ये फितना है, हुकूमत हिंद को फौरी इसके बारे में जो मोहम्मद यूनुस है उनसे बात करें या फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी को बात करें। लेकिन कम्युनिटी में हमारी इज्जत क्या है? डोनाल्ड ट्रंप दर बढ़ते हर वक्त, अभी देखिए आप कल जिक्र कर रहे थे 30 मरतबा, लोगों ने कहा कि 36 मरतबा हो गया, 30 नहीं 36, बल्कि वो सीक्वेंस बता रहे। स्कॉटलैंड में 3 मरतबा करा, व्हाइट हाउस में इतने मरतबा करा, वो कहाँ गया था, वो G7 में कुछ गया था, वो कौन सा मुकाम था G7 का, वहाँ इतनी मरतबा करा G7 को, रिसेंटली गए थे उन्होंने। अरे मैं बोला भाई ये दीवाना हो गया, बोला आप बोलो दीवाना, मगर उसकी चल रही क्या कर सकते हैं, बोला दीवाना कौन है, हम है या वो है, अब कौन डिसाइड करे? हमारी जो है तस्लील हो रही है, हमको जो हमारी जो है हतक हो रही है, इसको जो है इसका जवाब किस तरह से दिया जाएगा, ये बड़ा अहम सवाल रह गया। भाई साहब हमारे पास 4-5 मिनट है। फ़लस्तीन में भूखमरी का जो सूरत हाल बनाई है, और फिर साथ ही साथ फ़िज़ा से यहाँ पर इमदाद गिराने की जो है इजाज़त इसराइल दे रहा है, लेकिन वहीं जो है ये जो बराह रास्ता यानी सड़क के ज़रिए जो होना चाहिए वो नहीं दिया जा रहा है। और जिस तरह की सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, जबकि अमेरिका की जानिब से कुछ कहा जा रहा है, फिर यूरोपीय ममालिक जो है तस्लीम करने की बात कर रहे हैं, लेकिन एट प्रेजेंट जो सूरत हाल है 24 घंटों के दौरान 106 हज़ार जो है जाने जा चुकी हैं। क्या आपको लग रहा है फ़लस्तीन की अभी जो सूरत हाल है, गज़ा की जो सूरत हाल है? अब देखिए वहाँ तो भूख प्यास और कोई मेडिकल एड ये भी नहीं है ना, ये तो खाना है ना पानी है ना, तो जब बम गिरते हैं ज़ख्मी होते हैं या मरते हैं तो बस कहीं से कफन तो आ जाता है, बस उतनी ही बात रह गई है। तो ये बदतरीन सूरत हाल है। तो मैं कल देख रहा था कि
डोनाल्ड ट्रंप के खसूसी एलची वो गए हैं, जाकर वो सेंटर को देखे, वहाँ बताया गया कि देखो यहाँ फायरिंग होती है, यहाँ ही वो करती है, ये करती है, तो नहीं हम हमारी उसमें देने वाले हैं। तो ये इन पहले भी इन्हीं के तहत दिए गए थे। गाजा फाउंडेशन कह के जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाया, उन्होंने कहा कि नहीं भाई हमास को हथियार डाल देना चाहिए तो सब सही हो जाता है, सब ये कंडीशन उन्हें भी जाते खुद कर। लेकिन जरी भी हमदर्दी का जो इजहार है, भूख मरी उनको पता है, देखो बच्चे बताइए भूख से कैसे बिलबिला रहे हैं, इनको करें, तो इसके लिए हमास जिम्मेदार हैं, हम लोग जिम्मेदार नहीं। इसराइल को तो राइट टू डिफेंस है, तो क्या होने वाला है, कुछ होने वाला नहीं है। मिस्र की सड़क पे बॉर्डर पे 600 ट्रक रखे हुए हैं, किस लिए रखे हुए हैं, किसके लिए रखे हुए हैं। तो मिस्र में भी इतना दमखम नहीं है कि वो, जबकि वो मिस्र हर दिन गैस बराबर सप्लाई करता है इसराइल को, बराबर उसकी जो है उसकी इसराइल की जो चराग रोशन है उसकी वजह से रोशन है, तो वो तो बराबर रहेगा, उसके ज़रिए उन्हें जो भी पावर बनाता है या जो भी चीज़ें होती हैं वो तो चल रही हैं। जॉर्डन तो पूरी तरीके से सब्ज़ी वगैरह फ्रूट्स ये सब तिल अबीब को सप्लाई करते रहता है। और यूएई की तरफ से तो काफ़ी बिजनेस है, बल्कि यूएई ये बताया जा रहा है कि तकरीबन 500,000 ज्यूस इस वक्त दुबई में पना लिए हुए हैं, जो अच्छे मालदार हैं, जिनके बड़े कारोबार हैं। तो ये तो शेल्टर देंगे, लेकिन गज़ा के लोगों को, गज़ा को तो अब कहाँ उनके ऊपर छोड़ दिया गया, उनका मकसूम यही है कहा जा रहा। अब तो खुद जो पड़ोसी अरब मुल्क है या इस्लामी मुल्क है, जो नाम नहाद इस्लामी मुल्क है, तो इनको ये कोई इस्लाम, क्योंकि इस्लाम इंसानियत सिखाता है, सबसे पहले इंसान बनना है, क्योंकि खुद सब खुदा के बंदे हैं, चाहे मज़हब कुछ भी हो, लेकिन उनमें उतनी इंसानियत भी नहीं है। इस्लाम तो छोड़िए, इस्लाम तो बहुत बड़ा दर्जे की बात होती है, इस्लाम बनना, मुसलमान होना तो बहुत बड़ा, पहले एक अच्छा इंसान बनो आप, जब कहीं जाके वो एक दर्जा आता मुसलमान बनने का, फिर मुसलमान के बाद एक और दर्जा आता मोमिन बनने का, एक जो हायरार्की है, मदारिज, हाँ सही है, आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया मदारिज का। तो ये इंसान ही नहीं है तो आप मुसलमान कैसे रहेंगे, जब मुसलमान नहीं है तो मोमिन कैसे बनेंगे। तो ये एक बिल्कुल जो है ये चीज़ें हैं, इससे कोई उम्मीद रखने की ज़रूरत नहीं है। खाली हम तसल्लियाँ सुनेंगे और इंतज़ार करेंगे सितंबर कब हो रही है, उनकी जनरल असम्बली होने वाली है, फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया, माल्टा, पुर्तगाल, बोला वाह अच्छा है भाई काफ़ी, लेकिन वो सारी बातें कल के लिए कर रहे हैं, आज रोक नहीं पा रहे हैं कुछ। और अच्छा ये पूरे मुल्क, पूरे हथियार, लॉजिस्टिक, एवरीथिंग रोके नहीं रोके, और कोई सैंक्शंस नहीं लगाए। जी हाँ, पूरी कंपनियां, इनका इन्वेस्टमेंट पूरा चल रहा है इनका। जी हाँ, ये दिखाने के लिए भाई तुम और मरते जाओ, अभी अगस्त है ना जी, ये पूरा महीना मरो आप, पूरा महीना शहीद हो, जब तक हम पूरा सब करते हैं। जब देखेंगे आपके मरने के बाद फातिहा देंगे आपकी खबर पर आके, फूल चढ़ाएंगे। कहते ना कि जिंदा रहे तो दूध नहीं पिलाए, मरने के बाद खबर पे लाके भैंस बने, बल्कि दक्कन में एक मुहावरा है, देखिए। जी हाँ, तो ये काम ऐसी है, जी हाँ, तो मरे तक, जिंदा रहे तक तो दूध तो नहीं दिए, मरने के बाद खबर पे लाके भैंस बनेंगे, ठीक है। तो ये हिसाब इन मुल्कों का है, मुल्कों का यकीनन यही सूरत हाल है। सिर्फ और सिर्फ दिखावा ये कर रहे हैं और इनसे कोई उम्मीद, किसी तरह की उम्मीद नहीं की जा सकती है। बस टाइम बाइंग जिसको बोलते हैं वही ये कर रहे हैं। और इस दरमियान फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी है, बल्कि भूखे प्यासों पर गोलियां बरसाई जा रही हैं, बम बरसाए जा रहे हैं और उनको हर तरह से तहस नहस किया जा रहा है। जितना हो सकता है ये कोशिश इनकी ये है कि आखिरी दम तक, जबकि इनको यानी हर एतबार से शिकस्त ज़रूर हो रही है, लेकिन आम लोगों को ये मारते हुए, उनको शहीद करते हुए, ये कोशिश है इनकी कि किसी तरह से मुकम्मल कंट्रोल कर लें, लेकिन ये कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ये बात तय है इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्ताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफिज़।